बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप? मेरा नाम है नुमानता। एक गांव का चौधरी था। उस गांव में उनकी सारी बरादरी काफ़ी इकट्ठी थी। तो उस गांव में जब उसकी शादी हुई तो अल्लाह ताला किसी को लड़के दे, किसी को लड़कियां दे, किसी को ना दे, किसी को दे के ले ले, अल्लाह की मर्जी है। तो अल्लाह ताला ने उसको पहली बार भी बेटी अता फरमाई, दूसरी बार भी, करते करते बेटे की आस में कि वारिस चाहिए, उसने 7 बेटियां पैदा कर दी। अल्लाह ही करनी है ना, अल्लाह ताला की ज़ात है। 7 जब बेटियां हो गई तो आहिस्ता आहिस्ता जब बेटियां बड़ी होनी शुरू हो गई तो बेटियों ने कहा कि अब्बू से कि हमारा भाई नहीं है कोई, हमें भाई चाहिए, तो आप ना और शादी कर लो। बाप ने बेटियों को डांटा, समझाया, तुम लोग पागल हो गई हो। लड़कियों ने अपनी माँ से कहा, माँ और बेटी दोनों ने मिलकर बाप को समझाया। चौधरी से कहा, चौधरी साहब तुसी शादी को और कर लो, अल्लाह ताला तुम मुंडा देगा, वारस देगा। देहातों में बड़ा कल्चर है वारस का, लड़के का, चाहे लड़का मरते वक्त पानी तक ना पिलाए। लो जी, चौधरी जी ने बेटी के और बीवी पे कहने पे उसने एक और शादी कर ली। अल्लाह ताला को क्या मंजूर है, अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है। बंदा कोशिश कर सकता है। लो जी, उसको उससे भी पहले साल बेटा नहीं हुआ, बेटी ही हुई, दूसरी भी बेटी हुई, तीसरी बेटी हुई। यानी पहली बीवी से 7 बेटियां और दूसरी बीवी से हो गई उसकी 3 बेटियां। टोटल कितनी बेटियां हो गई उसकी? टोटल बेटियां 10 हो गई उसकी। अब वो घर में शरीका बरादरी जब भी कहीं से गुजरे ना, और तियाला चौधरी, और कोई कुछ कहे कोई कुछ कहे, उसकी बरादरी के लोग ना उसको जीने ना दें, उल्टी सीधी बातें करके ना उसको सताते रहें। अब चौधरी पहले बड़ा रोब वाला था, जैसे जैसे बेटियां पैदा होती रहीं उसका रोब कम होता गया, गुस्सा करना कम कर दिया उसने, बर्दाश्त करना सीख लिया। या अल्लाह ने सिखा दिया, सब्र दे दिया। अल्लाह ताला की ज़ात दे के भी आजमाती है और लेकर भी आजमाती है। तो उसके जो नौकर थे कामे कुमे, खेतों में काम कर रहे थे, खेतों में पानी लगा रहे थे, जो उसके शरीके बरादरी के लोग थे उन्होंने थप्पड़ थप्पड़ मारे, भगाया उनको, चला ये खेत बाद में हमारे ही होंगे, हम खुद कर लेंगे, तुम्हारे चौधरी कौन सा को वारस है, कौन सा उसका बेटा है, निकलो यहाँ से, हम खुद संभाल लेंगे। और चौधरी वैसे भी डेरा हो रहा है, अब तो उसे मुंह से बातें नहीं निकलती। और ना उसके कामे को, जिसका नाम था गामा, था उसका कामा, नौकर नहीं, उसका नाम था गामा, उसको भगा दिया। गामा रोता हुआ ना बड़ी चुधरानी के पास गया, जाकर, चुधरानी अल्लाह का वास्ता है, मेरी एक मिनती है मान लो। कहती है, क्या हुआ? कहता है, चौधरी का एक और ब्याह करना है, शादी करनी चौधरी साहब की एक और। वो कहती है, गांव में सठिया तो नहीं गया, कोई नशा तो नहीं करने लग गया? पहले घर में 10 बेटियां हैं, 2 बीवियां हैं, जितने भी बरादरी के लोग हम पे हंसते हैं, मजाक उड़ाते हैं, तुम और मजाक उड़वाना चाहते हो हमारा? कहता है, नहीं चुधरानी है, नहीं, अल्लाह का वास्ता है, चौधरी साहब का ब्याह कर दें। और अब उसने बेटियों से बात की, हत्ता कि उसकी बेटियां जवान हो गई। पहली बेटी की शादी कर दी थी और दूसरी बेटी की शादी शायद और 2-3 साल में कर देता। तो चुधरानी ने, बड़ी ने छोटी चुधरानी से बात की, लड़कियों ने सब ने कहा ठीक है जी, अब्बा की और शादी कर दें। पूरे घर में जनाब ये एक नया, अब वो किसी को बताए भी ना कि अब करना क्या है। अब वो जो अब उससे बात की चौधरी से कि आपकी एक और शादी कर दें, चौधरी बड़ा गुस्सा हुआ, नाराज़ हो गया। कहता, तुम लोगों को ये बात सोचते हुए शर्म नहीं आई ऐसी बात कहते हुए? मेरी उम्र है, मैं शादी करने वाली। तो सब के नहीं, आखिर सब ने फोर्स किया तो चौधरी जनाब दोबारा शादी के लिए तैयार हो गया। जब चौधरी तैयार हुआ शादी के लिए, चौधरी कहता है, देखो इस उम्र में मुझे कोई रिश्ता भी नहीं देगा, सब लोग थू थू करेंगे, कुछ तो खुदा खौफ करो तुम लोग। अब कह छोड़ दो इस बात को। कहते हैं, नहीं, हम ना पठानी ले आते हैं। चलो इस बात पे सारा टब्बर राजी हो गया, पठानी लेके आएंगे। और ये बात उन्होंने दिन तय किया, इस दिन जाएंगे पठानी लेके आ जाएंगे।
اور یہ بات گھر سے باہر لیک ہو گئی۔ اسی برادری کے، اس چودھری کی برادری کے کوئی خاندان والے تھے وہ غریب، وہ نہ صبح صبح اس کو پتہ لگا، صبح صبح چودھری گھر آ گیا۔ چودھری صاحب کیا حال ہے، ٹھیک ہو، خیریت ہے؟ چودھری نے کہا یا بھی اندر بیٹھا ہے، وہاں پہ کھانا کھانا کھا رہے، چائے شائے پیے۔ وہ کہتا ہے چودھری صاحب میں آپ کے کام پہ آیا تھا، کیا سنا آپ شادی کر رہے ہیں، پٹھانی لا رہے ہیں؟ چودھری کہتا ہے یہ بات تو گھر سے باہر نکلی نہیں، تمہیں کس نے بتایا؟ کہتا بس نکل گئی بات، مجھے پتہ چل گیا۔ تو آپ پٹھانی لائیں گے، ہماری تھو تھی ہوگی برادری میں کہ آپ پٹھانی لے کے آئے ہیں، آج تک برادری سے باہر کسی نے لڑکی نہیں لے کے آیا کوئی بھی۔ کہتا ہے تو بھائی میں کیا کروں، اس بڑھاپے میں مجھے کون لڑکی دے گا، اور اگر کسی بوڑھی سے شادی کروں تو فائدہ نہیں، شاید اولاد نہ ہو۔ تو کہتا ہے چودھری صاحب میری لڑکی ہے 19-20 سال کی، اس سے آپ شادی کر لیں، کہیں بھی ٹور نہیں ہے نا، ہم نے آپ کی شادی کر دیتے ہیں۔ لو چودھری نے گھر بات کی، سب راضی ہو گئے، اس سے شادی ہو گئی۔ اللہ کی ذات وہی جو منظور ہے وہ بہتر جانتی، رب کی ذات۔ اس کو پہلے سال بیٹی ہوئی، اب ہو گئی ٹوٹل 11 بیٹیاں۔ لوگ پریشان ہوتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ صبر بھی دیتا ہے، اگر بیٹیاں دیتا ہے نا، ساتھ حوصلہ بھی دیتا ہے، ساتھ صبر بھی دیتا ہے، ساتھ برکت بھی دیتا ہے۔ لیکن چودھری کا کام ہے دن بہ دن بڑھتا ہی جا رہا تھا، جس کام کو چودھری ہاتھ لگاتا نا وہ سونا ہو جاتا، ہر کام میں اس ترقی مل رہی تھی اس کو۔ ڈھیروں ڈنگر اس نے، یعنی کہ بھینس وغیرہ رکھ لیے، زمین کی وائی، ٹریکٹر کافی، گاڑی بنگلہ سب کچھ ہو گیا چودھری کے پاس، کمی کسی چیز کی نہیں تھی۔ اب چودھری نے جناب دوسری شادی، لڑکی کی شادی کی تیاری کر رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس دوران دوبارہ اس کی بیوی کو امید سے کر دیا۔ اس کی بیوی کو جب امید سے کیا تو بیٹی کی شادی ہے، ادھر برات آ رہی ہے، تو گاما جو گھر کے باہر بیٹھا ہوا تھا اس کو اندر سے آواز آئی ہے چودھری صاحب نے وارث ہویا ہے، منڈا ہو گیا ہے، بیٹا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا کیا ہے۔ دو جی یہ بات اس کے نوکر کے گامے کے جب کانوں میں پڑی ہے نا، گامے نے آؤ دیکھنا تاؤ جوڈیاں ڈالتا ہوا پہنچ گیا ہے جہاں چودھری برات کا انتظار کر رہا تھا۔ ادھر برات آ رہی ہے، برات کے آگے یہ ناچی جا رہا ہے گاما۔ چودھری پریشان کہ ہمارا نوکر، ہمارا کاما اور بیٹی کی برات میں ناچ رہا ہے۔ اس کو آواز دیا گامیا، وہ پاگل تو نہیں ہو گیا، کوئی تیوں کی برات میں ناچتا ہے؟ کہتا ہے چودھری صاحب آج مت روکو، آج میں اتنا خوش ہوں کہ میں کسی کی بھی برات ہوتی میں ناچتا، کہیں ڈھول بج رہا ہوتا میں ناچتا لازمی۔ چودھری کہتا ہے ہوا کیا ہے؟ کہا چودھری صاحب آپ سنو گے نا تو آپ بھی ناچو گے۔ ان کے ہوا کیا ہے؟ کہ چودھری صاحب تو رب نے وارث عطا کیتا ہے، اللہ نے آپ کو بیٹا عطا کیا۔ لو یہ چودھری بھی بھنگڑا ڈالنا شروع کر دیا۔ اللہ نے 11 بیٹیاں عطا کی، اس نے صبر کیا، شکر کیا، بیٹیاں بھی رحمت ہے۔ لیکن بیٹے کی اس کو ایک اور 11 بیٹیوں کے بعد جو بیٹا ہوا اس کی خوشی اتنی تھی کہ اسے سنبھلے نہ سنبھلے، زمین پہ پاؤں نہ لگے۔ چودھری نے پورے گاؤں میں لنگر تقسیم کر دیا، اناج کے منہ کھول دیے، ہر ایک کو جناب اس نے سوٹ اور کیا کیا نوازا۔ کئی دن تک اس چودھری گھر سے کھانا جاتا رہا لوگوں کے گھر میں۔ ابھی وہ لڑکا چھوٹا ہے، ابھی تو بیٹا ہوا ہے، تو اللہ تعالیٰ اولاد کی جو خوشی ہے نا وہ برداشت سے باہر ہوتی ہے۔ بڑے لوگ ہیں اس دنیا میں جو بیٹیوں کی طرف ترس رہے ہیں، اور بہت سے ایسے لوگ ہیں صرف اولاد کے لیے ترس رہے ہیں، نہ ان کو اللہ نے بیٹی عطا کی ہے نہ بیٹا عطا کیا ہے۔ اور اس میں اللہ تعالیٰ کی حکمت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ ہم لوگ نا شکوہ کرتے ہیں بعض اوقات، اور جو ہمیں سوٹ نہیں کرتا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اللہ تیاں دے، پتر دے کے دلے نہ دے، وہ غفور رحیم ہے۔ بس شکر صبر سے جو زندگی گزارو نا وہ سب سے اچھی ہے۔ ایک چھوٹی سی ریئل سٹوری تھی، آپ کے ساتھ شیئر کیا، اگر اچھی لگے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔